बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सानाज़, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूज़ अलर्ट। मुल्तान में एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या 2 रोज़ पहले पेश आया था कि शोहर ने अपनी बीवी जो कि डॉक्टर थी और अपने 2 कमसिन बच्चों को गाड़ी के अंदर इसलिए कत्ल कर दिया था कि उसका भाई जो यूके से आया था उसके साथ लेन देन का तनाज़ा चल रहा था, कोई झगड़ा हो गया था और बीवी का जेवर भाई को दे दिया गया। और जब बीवी ने डिमांड की कि मेरा जो जेवर है यानी तलाई जेवरात हैं वो वापस लेके दिया जाए, इस बात पे दोनों भाइयों का झगड़ा हुआ और उसका खमियाजा जो है वो इस सूरत में निकला कि इस शख्स ने, जो कि मारूफ खान उसका नाम है और इनकी फैमिली काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी ये सोशल किस्म के लोग हैं, एक्टिव लोग हैं, और इन्होंने अपनी अहलिया को कत्ल किया, उसके बाद दोनों बच्चों को, और फिर अपने आप को भी उस वक़्त गोली मार ली जब अपने भाई को फ़ोन किया कि फ़लाँ जगह पे आओ। भाई वहाँ पे आया और उसके बाद इन्होंने अपनी ज़िंदगी का भी ख़ात्मा कर लिया। ये बड़ा ही दर्दनाक वाक़या है। छोटे छोटे मासूम बच्चे और इसी तरह जो इनकी अहलिया थी वो भी डॉक्टर थी, और इस हवाले से कोई नई चीज़ें सामने आई हैं जो कि आज की वीडियो में आपके सामने रखूँगी। एक तो ये कि जो इनका भाई है उनके साथ इनका जो असल मामला है वो क्या चल रहा था, और इसके साथ साथ इनकी अहलिया जो हैं उनके जो घर वाले हैं उनका क्या कहना है इस बारे में। तो ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में आपके सामने रखूँगी। तो नाज़रीन, ये जो मारूफ खान है इनका काफ़ी बड़ा घराना है वहाँ पे मुल्तान में, और ये नाजिम का इलेक्शन भी लड़ चुके हैं। इनके जो वालिद थे तारिक नईमुल्लाह खान, वो साबका नाजिम मुल्तान भी रहे हैं, सियासत में उनका बड़ा नाम था, और इसी तरह इनके जो चचा हैं वो भी सियासत में काफ़ी अपना नाम और असर रसूख रखते हैं। तो ये 2 बच्चे इन्होंने अपने कत्ल किए उस वक़्त जब गाड़ी में ये चारों लोग मौजूद थे, और साबिक MPA शाहिद महमूद ख़ान के ये भतीजे भी हैं। और इनका जो असल मामला बताया जा रहा है वो है जी लेन देन का तनाज़ा। और वीडियो भी शेयर करने का मकसद ये है कि ये जो दौलत है, जायदाद है, और ये जो दुनियावी चीज़ें हैं ये दुनिया में ही रह जानी है, इंसान ने दुनिया से खाली हाथ ही जाना है। तो इन चीज़ों की वजह से इतना बड़ा स्टेप ले लेना, और वो भी गुस्से में, या पता नहीं। अब ये जो मारूफ खान है इनके बारे में एक और भी चीज़ बताई जा रही है कि ये ड्रग के एडिक्ट भी थे और आइस की एडिक्शन थी इनको, जिसकी वजह से इनका जो भाई है वो भी अब यूके से इसलिए वापस आया था कि मारूफ खान के साथ वो अपना हिसाब किताब करना चाहता था। जब उसने यहाँ पे आके हिसाब किताब किया सारा, तो उसने कहा कि तुम तो मुझे बड़ा लॉस करवा रहे हो। आहद खान है इनका भाई जो यूके से वापस आया था, और इनका ये जो हिसाब किताब है ये ऐसा नहीं कि एक दिन में हुआ है। ये एक ऐसी फैमिली है मुल्तान में, इनका बहुत बड़ा वहाँ पे घर है, और एक ही घर में ये काफ़ी भाई और कज़न्स इकट्ठे रहते हैं, यानी कि जॉइंट फैमिली सिस्टम है इनका। और जब इनका भाई वापस आया और ये सारा मामला चला तो इनका उस दौरान भी काफ़ी अपने भाई के साथ झगड़ा हुआ। फिर भाई ने कहा कि तुमने तो मुझे बड़ा लॉस कर दिया, आप मुझे पैसे वापस करो। मारूफ खान के पास पैसे नहीं थे, उसका काम वगैरह कोई इतना प्रॉपर नहीं चल रहा था। उसने अपनी बीवी से जाके कहा कि तुम अपना जेवर जो है वो मुझे दे दो, मैं अपने भाई को दे देता हूँ, जिस पे बीवी ने कहा कि मैं अपना जेवर नहीं दूंगी। लेकिन मारूफ खान ने अपनी बीवी से कहा कि जब मैं तुम्हें कह रहा हूँ तुम मुझे दे दो, फिर मैं कुछ अरसे बाद उसके पैसे दे के जेवर तुम्हें वापस करवा दूंगा। बीवी से इन्होंने जेवर ले लिया। शायद उसने भी झगड़ा किसी तरीके से ख़त्म करने के लिए जेवर दे दिया हो, लेकिन जब जेवर दे दिया तो जो इनके भाई हैं आहद खान, उन्होंने फिर इनसे कहा कि ये उनके पैसे कहीं ज़्यादा हैं जेवर देने के बावजूद। तो इस बात पे भी इनकी आपस में काफ़ी तलह कलामी हुई। दूसरी तरफ भाई के साथ या बाकी जो इनके वहाँ पे रिलेटिव्स वगैरह थे उनसे तो इनकी तलह कलामी हो ही रही थी। तो जब बीवी के पास वापस आते थे इन झगड़ों से निकल के, वो भी डिमांड करती थी कि आपने मेरा शादी का जेवर और मेरी जो भी गोल्ड वगैरह था उठा के अपने भाई को दे दिया है,
تو آپ نے جو بھی ان سے حساب کرنا ہے وہ پیسوں کی حد تک کریں کہ میری چیزیں دینے کی کیا ضرورت تھی. اور یہی وہ بات تھی جس کی وجہ سے یہ ایک خوبصورت فیملی آج ہمیشہ کے لیے سو چکی ہے، اور بڑا افسوسناک واقعہ ہے. اب ان کی جو اہلیہ ہیں وہ ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر تھیں پیشے کے لحاظ سے. ان کے والدین کا بھی یہی کہنا ہے کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو اتنا پڑھا لکھا کے اسے ڈاکٹر بھی بنایا. اس کو یعنی ڈاکٹر بننا کوئی آسان تو نہیں ہوتا، لیکن صرف محض اس لیے کہ یہ جو ان کے شوہر ہیں معروف خان، وہ ان کا اپنے بھائیوں سے یا رشتہ داروں سے لین دین کے تنازع پہ جائیداد کے معاملات تھے، کچھ ویسے کاروباری معاملات تھے، تو یہ ساری چیزوں کو لے کے جو جھگڑا چلا اس کی سزا اس صورت میں ان کی بیٹی کو دی گئی جو ڈاکٹر بھی تھی، 2 بچے بھی تھے. اور اب بتایا یہ جاتا ہے کہ انہوں نے پہلے اپنی بیوی کو گاڑی میں گولی ماری ہے. بیوی کو یہ کہتے رہے ہیں کہ گاڑی میں بیٹھو، بہت غصے میں تھے شدید، تو اس نے پہلے انکار کر دیا تھا کہ میں نے نہیں جانا، لیکن انہوں نے کہا نہیں گاڑی میں بیٹھو. بچوں کو بھی گاڑی میں بٹھایا، اور وہ اسی خوف سے کہ یہ بہت غصے میں ہے، خدا نہ خواستہ کوئی بات بڑھ نہ جائے، تو وہ گاڑی میں بچے لے کے بیٹھ گئی. اب انہوں نے کیا کیا کہ راستے میں اب لگ یہ رہا ہے کہ جیسے راستے میں بھی ان کی کوئی تکرار ہوئی ہے آپس میں، اور ڈی ایچ اے میں جا کے انہوں نے ایک جگہ پہ گاڑی روکی اور پہلے بیوی کو قتل کیا، اور اس کے بعد پھر اپنے چھوٹے معصوم 2 بچے ہیں، یہ 5 سالہ ریان اور 3 سالہ علیان، ان کو گولیاں مار دی. اور اس کے بعد اپنے یہی بھائی آہد جو یو کے سے واپس آیا اور جس کے ساتھ پیسوں کا معاملہ بھی چل رہا، زیور بھی اسے دیا تھا، اس کو کال کی کہ ذرا فلاں جگہ پہ آؤ. جب وہ پہنچتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ اب یہ ساری چیزیں آپ رکھ لو، پیسے بھی اور جائیداد بھی اور گولڈ وغیرہ بھی، اور اپنے آپ کو بھی یہ شخص ختم کر لیتا ہے. آہد جو ہے اس کی موجودگی وہاں پہ پائی گئی ہے کہ وہ اس جگہ پہ آیا ضرور ہے، سی سی ٹی وی چیک کی جا رہی ہے، لیکن آہد کا یہ کہنا ہے کہ جب میں وہاں پہ گیا ہوں تو معروف نے بھی اپنے آپ کو گولی مار لی تھی، یعنی وہ اس وقت ڈیڈ تھا جب میں وہاں پہ پہنچا ہوں. اب پولیس یہ ساری چیزیں دیکھ رہی ہے، ان چیزوں کو چیک بھی کر رہی ہے کہ اس شخص نے اس کو اپنے بھائی کو وہاں پہ بلایا اور کیا گولی اپنے آپ کو خود ہی ماری ہے، یہ چیز بھی دیکھی جا رہی ہے. یعنی کاروبار اور یہی وہ چیزیں ہیں، شروع سے ایک ہی چیز ہے کہ یہ جو بالخصوص قتل و غارت ہے، اس کی ایک ہی وجہ ہے، جائیداد، پیسہ، یہی چیزیں چل رہی ہیں. تو یہ 4 زندگیاں کاروبار کے جو لین دین کا معاملہ ہے اس نے چھین لی ہیں. اب لوگ اس پہ بہت سی باتیں کر رہے ہیں کہ دونوں بھائی تھے اور حساب کتاب اور ان چیزوں کی وجہ سے جو یو کے سے بھائی آیا تھا، لوگ یہ بھی کمنٹ کر رہے ہیں کہ یو کے سے بھائی آیا تھا تو وہ تھوڑا صبر کر لیتا یا وہ تھوڑا اس طریقے سے بیہیو کرتا کہ جس سے معروف کے اوپر بھی اتنا پریشر نہ بلڈ ہوتا، یا وہ اتنا زیادہ آپس میں دونوں کی کوئی کیا تلخ کلامی ہوئی تھی، کیا باتیں ہوئی، کیا معاملات ہوئے، ظاہر ہے یہ تو ان کی فیملی کو پتہ ہوگا. لیکن یہ اصل جو معاملہ ہے وہ یہی نکلا ہے کہ یہ جو یو کے سے بھائی آیا ہے، ان کے ساتھ ان کا لین دین کا تنازع تھا، ان کے ساتھ مل کے انہوں نے پاکستان میں کوئی کاروبار کر رکھا تھا. اب جب ان کے بھائی آہد کو کسی نے، شاید اس کے بھی کان بھرے ہوں، اس کو فون کر کے بتایا کہ جو معروف خان ہے وہ تو سارا پیسہ جو ہے وہ دوستوں کے ساتھ گھومنے گھمانے میں اڑا رہا ہے، اس کے علاوہ وہ آئس کا بھی ایڈکٹ ہے، تو کاروبار جو ہے وہ بالکل ڈاؤن جا رہا ہے. جس میں آہد جو ہے وہ واپس آیا پاکستان، اس نے آ کے جب معروف سے حساب کیا ہے ساری چیزوں کا، اس نے کہا تم تو میرا سارا یہاں پہ نقصان کر رہے ہو کہ یہ کاروبار آگے بڑھنے کی بجائے لاس کی طرف جا رہا ہے، لہٰذا یہ اتنا میرا حصہ بنتا ہے وہ سارا مجھے واپس کر دو. جو کہ معروف کے پاس پیسے نہیں تھے، اور یہ گولڈ دینے کے بعد یہ 4 لوگ جو ہیں یہ اپنی زندگیوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، بیل آئیکن کو پریس کریے تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں.